बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रोज़ रोज़ पड़ोस के घर से आती लड़ाई की आवाज़ों ने हमें तो बेजार करके रख दिया था। न जाने मेरी चाची की अपनी बेटी के साथ क्या अनबन चल रही थी कि उनकी शादीशुदा बेटी हर रोज़ उनके यहाँ आ धमकती और फिर उनकी न जाने किस बात पर लड़ने की आवाज़ें तेज़ हो जाती जो हमारे घर आना शुरू कर देती। मैं चूँकि सोई हुई होती थी, सुबह में ज़रा देर से उठने की आदी थी, लेकिन ये आवाज़ें मेरी नींद हराम कर रही थीं। दिल करता जाकर चाची से पूछ लूं बात कि मसला क्या है आखिर उनको और उनकी बेटी को। और मेरे लिए हैरत की बात यह थी कि चाची को अपनी बेटियों से मैंने हमेशा मोहब्बत से बात करते देखा था, और ख़ास कर हम बहनों के सामने तो अपनी बेटियों के लिए उनके मुंह से फूल झड़ते थे। बड़ा शीरीं लहजा होता था तब उनका। और किरण बाजी तो उनकी बड़ी लाडली बेटी थी, क्योंकि वो पहली औलाद थी उनकी और बल्ला की खूबसूरत भी। शादी के बाद भी वो मेरी चाची की चहीती बेटी ही रही थी। उनके घर में जो होता उनके कहने पर होता था। अब उन्हीं के साथ चाची के रोज़ रोज़ के बढ़ते झगड़े मेरे तजस्सुस में इजाफा कर रहे थे कि आखिर उनकी चहेती बेटी की ऐसी कौन सी बात चाची को आजकल नागवार गुजर रही है जिस बिना पर मैं अपनी ज़िंदगी में तो पहली बार उनके बीच में झगड़ा देख रही हूँ, जो मेरे लिए हैरानी का बायस बन रहा है और तजस्सुस भी हो रहा है। पर मेरी अम्मा मुझे उनके यहाँ जाने नहीं दे रही थी कि पराए घरों में तांका झांकी करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं, बेहतर है अपने घर पर ध्यान दो। उनकी इस बात से मैं खामोश थी वहाँ जाने पर। आज मैं जैसे ही नींद से उठकर फ्रेश होकर बाहर आई तो अम्मा मेरी दूसरी बहन से कोई बात कर रही थी। मैंने बगौर ध्यान दिया उनकी बात पर तो वो चाची के बारे में ही इजहार कर रही थी। वो अफसोस कर रही थी, कह रही थी कि अफसोस है मुझे तो आज उन पर। बेटी रोते रोते घर से लौट गई और उस औरत ने मुड़कर बेटी को पुकारा नहीं। ऐसे थोड़ी ना होता है, न जाने ऐसी भी कौन सी बात हो गई उनके यहाँ, वरना तो बेटियों को उसने झिड़का तक नहीं कभी। अल्लाह जाने, मेरा तो दिल कर रहा जाके पूछ आऊं, पर तुम तो जानती हो अपनी चाची की फितरत। फौरन देखते ही कह देंगी कि बीबी अपने घर पर नज़र रखो, दूसरों के यहाँ मत तांका झांकी करो, सबके अपने अपने मसले हैं। भला उनकी बात पर आगे से बंदा क्या जवाब दे, बेकार में शर्मिंदा होकर लौट आना पड़ता है। अम्मा की पूरी बात सुनकर मैंने भी इत्तफाक में सर हिलाया। उनकी बात से मैं मुत्तफिक थी, क्योंकि हाँ वाकई में चाची ने यही कहना था। उनकी फितरत को हम अच्छे से जानते थे, तभी अम्मा हमें ज़्यादा उनके यहाँ जाने से रोकती थी, क्योंकि बाद में चाची हमारे घर आकर बातों बातों में ताने लगा जाती कि दूसरों के यहाँ जाने के अलावा तुम लोगों के पास कोई और काम नहीं है क्या। बस इस बात से और उनकी इस आदत से हमें चिढ़ थी, जिसका बरमला इजहार उनसे नहीं कर सकते थे। लेकिन उस वक्त अम्मा की बात सुनकर कि किरण बाजी रोते रोते उनके घर से गई हैं, इस बात ने मुझे हैरान कर दिया था और मेरे अंदर के तजस्सुस को मज़ीद हवा दे दी थी। बात जानने की जुस्तजू मेरे अंदर सर उठाने लगी। पर कैसे? अम्मा ने तो जाने नहीं देना था चाची के घर, तो कोई बहाना ही बनाना था ना मैंने। बस इतना मैं सोच चुकी थी कि एक आवाज़ आई जिसने अचानक मेरे कान तक रसाई हासिल की तो दिल सीने से बाहर निकलने लगा। उस आवाज़ पर इतनी शीरीं और मीठी आवाज़, ये आवाज़ मेरी चाची की थी। वो मुझे बुला रही थी दीवार से, मीठे लहजे में। मेरी अम्मा और बहन ने भी हैरत से बनी उस दीवार को देखा जिस पर चाची का सर ही नजर आ रहा था, और फिर अम्मा ने सर ता पैर मुझे देखा, मानो अंदाज़ा लगाया कि मुझ में रातों रात ऐसे कौन से सुरखाब के पड़ लग गए कि आज चाची मुझे इतनी मीठी आवाज़ में बुला रही थी। मैंने उनकी नज़रों को नज़रअंदाज किया और चाची की तरफ बढ़ गई। उनकी पुकार पर लब्बैक कहा तो उनकी बाछें खिल गई और उनके ये अंदाज हमें हैरतों के झटके दे रहे थे। मैंने चाची से इस बात का असल मकसद ढके छुपे लफ्ज़ों में पूछा तो उन्होंने मुझे कहा, तुम मेरे घर आ जाओ, बड़ी ज़रूरी बात करनी है तुमसे एक। उन्होंने ये बात निहायत आहिस्ता आवाज़ में कही जो सिर्फ मेरे कान ही सुन पाए। मैंने पहले अम्मा लोगों को देखा, वो थोड़ा सा फासले पर खड़ी हुई थी। वो मेरे देखने पर मुझे इशारे करने लगीं कि क्या बात कह रही है चाची। मैंने उनके इशारों को नज़रअंदाज करके चाची से कहा, जी मैं आती हूँ। फिर आगे बढ़ गई। अम्मा और बहन के पूछने पर मैंने कहा कि चाची ने किसी बात के लिए बुलाया है, मैं जा रही हूँ, वापस आकर बताती हूँ। फिर मेरी बात सुनकर अम्मा ने हैरत से कहा कि मुझे तो यकीन नहीं आ रहा तुम्हारी चाची थी ये, और ऐसी कौन सी बात, कौन सा काम था उनका जो तुम में पड़ गया। खैर तुम जाओ, देख आओ, वापस आकर बताना। मुझे तो सोच सोच कर होल उठ रहे हैं, न जाने क्या बात होगी जो तुम्हारी चाची का पहली बार लहजा मेरी बेटियों के साथ मीठा बना है। अम्मा की बात सुनकर मैं फ़ौरन से घर से बाहर निकलकर चाची के घर की तरफ बढ़ गई। अम्मा की बात भी बिल्कुल ठीक थी। वाकई चाची का रवैया हमारे लिए हैरानी का बायस ही था और कुछ नहीं।
مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں جلدی جلدی چاچی کے یہاں جا رہی ہوں، پھر بھی صدیاں لگ رہی ہیں۔ ایسا تجسس بھرا تھا ان کی بات سننے کے لیے، کیونکہ بچپن سے ہی چاچی کا رویہ ہمارے ساتھ کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ ہمارے گھر پہلے ساتھ میں تھے۔ میرا نام سمینہ ہے، ہم 2 بہنیں اور 3 بھائی ہیں، جبکہ چاچی کی 3 بیٹیاں ہیں۔ ہماری چاچی خود بہت خوبصورت ہے، تو ان کی بیٹیوں نے بھی خوبصورتی ان سے چرائی تھی۔ بلا کی خوبصورت تھی اور مغرور بھی۔ چاچی کی بے جا حمایت نے ان کو ایسا بنا دیا تھا۔ ہمارے ساتھ تو انہوں نے بچپن سے رویہ ایسا رکھا تھا کہ ہم محسوس کرتے تھے کہ جیسے ہم انہیں ناگوار گزرتے ہیں۔ جب ہم سارے بچے جوانی کی دہلیز پر پہنچے تو چاچی نے چاچا سے ضد کر کے دونوں گھروں کے بیچ دیوار لگوا لی اور ان کے گیٹ بھی الگ سے بنوا دیے۔ یوں جو ایک گھر تھا پہلے، اب 2 حصوں میں بٹ گیا تھا۔ چاچی کو ہم سے کیا پرخاش تھی ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی تھی، پر بچپن سے چاچی نے ہمارے ساتھ اپنا رویہ کچھ اچھا نہیں رکھا تھا۔ وہ ہر بات میں ہماری کم خوبصورت ہونے اور اپنی بیٹیوں کے زیادہ خوبصورت ہونے پر بات کرتی۔ ہمارے گھر کم آتی تھی، پر جب آتی اپنی بیٹیوں کے گن گاتی اور ہمارے لیے تانے دے کر اماں کو چلی جاتی۔ انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی اس کی پسند سے کی تھی۔ پہلے تو چاچا اس بات کے حق میں نہیں تھے اور میرے ابا سے اس بارے میں انہوں نے رائے بھی پوچھی تھی، پر چاچی نے کسی کی بھی رائے کو خاطر میں نہ ڈالا تھا، اور چاچا اکثر ان کی بات پر پہلے تو تھوڑا احتجاج کرتے، بعد میں ان کا احتجاج ختم ہو جاتا تھا اور ان کو چاچی کی ماننا پڑتی تھی۔ اس لیے اس بار ہمارے لیے حیرانی کی بات یہی تھی کہ جس چاچی کو ہم نے کبھی زندگی میں اپنی بیٹیوں سے اونچے لہجے میں بات کرتے نہ دیکھا تھا، اب وہ روز روز اپنی بیٹی سے لڑنے لگتی تھی، اس کو گھر سے نکل جانے کا کہتی۔ اور تو اور آج جو انہوں نے اپنی بیٹی جو بے حد لاڈلی تھی، ان کا نام کرن تھا، وہ مجھ سے بڑی تھیں تو میں ان کو کرن باجی ہی کہہ کر بلایا کرتی تھی، وہ آج ان کے گھر سے روتی ہوئی نکلی تھیں تو چاچی نے مڑ کر ان سے حال نہ پوچھا تھا۔ سب سے بڑی بات یہی تھی ہمارے لیے حیرانی کی۔ اس وقت بھی جب میں ان کے گھر پہنچی تو وہ سامنے ہی بڑے سے صحن میں بے چینی سے ٹہلتی نظر آئیں۔ میں نے ان کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے بلند آواز میں ان کو سلام کیا تو وہ چونک گئیں اور مجھے دیکھ کر فوراً میری طرف لپکی کہ ایک کام کر دو، تم میری بیٹی جیسی ہو نا۔ میں ان کے چہرے پر اتنی پریشانی دیکھ کر خود بھی پریشان ہو گئی اور مجھے ان پر ترس آیا، تو انہوں نے میرے ہاتھ میں ایک کاغذ تھمایا اور کہا، تم بس اس کو اپنے پاس سنبھال کر رکھ دو کچھ وقت کے لیے، اپنے گھر میں سب سے چھپا کر، میں کچھ دن بعد لے لوں گی تم سے۔ ان کے کہنے پر میں نے اپنے ہاتھ میں پڑے اس چھوٹے سے چٹھی نما کاغذ کو دیکھا جو اچھے سے بند تھا۔ مجھے کچھ عجیب لگا کہ چاچی مجھے یہ کیوں دے رہی ہیں، اس لیے میں نے اپنی اس ناسمجھی کو ان سے بیان بھی کر دیا، پر انہوں نے کہا کہ وہ ابھی نہیں بتا سکتی، جس دن وہ یہ مجھ سے واپس مانگیں گی تو تب بتا دیں گی، بس میں اس کو اپنے پاس رکھ لوں اور گھر میں کسی کو نہ بتاؤں، سب سے چھپا کر رکھوں یہ۔ اور میں ان کی بات پر ٹکر ٹکر انہیں دیکھتی سوچ رہی تھی کہ گھر پر میری اماں اور بہن انتظار میں بیٹھی ہیں کہ کب میں یہاں سے بات ختم کر کے جاؤں اور ان کو بتاؤں ساری بات، لیکن یہاں تو چاچی نے مجھے کسی کو بھی بتانے سے صاف منع کر دیا تھا۔ ان کا رویہ مجھے کچھ عجیب اور الجھا سا لگ رہا تھا، کچھ کھٹک رہا تھا، دل مان نہیں رہا تھا کہ ان کی بات مان لوں۔ اس لیے میں نے ان سے کہا کہ چاچی، گھر پر اماں اور چھوٹی بہن میرا انتظار کر رہی ہیں کہ میں یہاں کی بات سن کر فوراً جا کر ان کو بتاؤں، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میں کسی کو نہ بتاؤں۔ معاف کریں چاچی، یہ ممکن نہیں، کیونکہ میرے پاس دوسرا کوئی جواز نہیں جس سے ان کو مطمئن کر سکوں یا ان کو جھوٹ بول دوں۔ تو میری بات سن کر وہ فوراً سے رونے لگی، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور کہتی، میں تمہیں بتاتی ہوں اصل بات کہ کرن کیوں مجھ سے جھگڑا کرتی ہے روز یہاں آ کر، جبکہ تم لوگ جانتے ہو وہ میری سب سے لاڈلی بیٹی ہے۔ تو بات کچھ یوں ہے کہ پھر روتے روتے انہوں نے اپنی ساری بات مجھے بتا دی، جس کو سن کر سچ میں مجھے بھی افسوس ہوا، پر یہ مجھے اتنی زیادہ بات نہ لگی کہ چاچی اس پر ایسا ریئیکٹ کر لیں یا کرن باجی کو گھر سے نکال دیں۔ انہوں نے بات بتا کر میری طرف دیکھا اور کہا کہ تم یہ بات اپنی ماں اور بہن کو بتا سکتی ہو اگر چاہو تو، پر یہ کاغذ والی بات ان سے چھپا لو، ابھی یہ بات میں کسی کو نہیں بتانا چاہتی۔ تم میرے لیے بالکل بیٹی جیسی ہو، تم مجھے سمجھ سکتی ہو کیونکہ مجھے تم بہت سمجھدار بچی لگتی ہو، اسی لیے تو میں نے تمہارے ساتھ اپنا دکھ بانٹا ہے۔ ان کی میٹھی اور نرم باتوں سے میرا دل پگھل رہا تھا، پر وہ ایک جگہ جو دل میں ہوتی ہے نا، وہاں اطمینان نہیں تھا۔ اپنے ہاتھ میں موجود کاغذ کو کھولنے کا تجسس تھا بہت کہ اس میں کیا ہوگا، پر چاچی کے سامنے کھول نہیں سکتی تھی۔ میں ان سے ان کی بات ماننے کا وعدہ کر کے اپنے گھر لوٹ آئی اور جو انہوں نے کرن باجی کے بارے میں مجھے بتایا تھا وہی ان کو بتا کر مطمئن کرنا چاہا۔
پر حیرت کی بات تھی کہ اماں میری بات سے مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ یہ بات نہیں ہو سکتی، اتنی چھوٹی سی بات پر تم لوگوں کی چاچی ایسا کبھی نہیں کر سکتی کہ اپنی سگی بیٹی کے ساتھ ایسا برا رویہ رکھے۔ اس نے غلط بیانی کی ہے تمہارے ساتھ، کوئی بات ہے، کچھ گڑبڑ ہے۔ اماں کی بات سن کر میں دل ہی دل میں ڈر گئی کہ شاید اماں سچ کہہ رہی ہوں، پر اس میں مجھے چاچی کے آنسو نظر آ رہے تھے جو وہ بات بتاتے ہوئے بہہ رہے تھے ان کی آنکھوں سے۔ تو کیا وہ غلط بیانی کر سکتی ہے میرے ساتھ یا نہیں؟ نہ جانے کیا بات تھی جو ہم سے چھپی ہوئی تھی اور ہم اس بات پر پہنچ نہیں پا رہے تھے۔ میرا دماغ الجھ رہا تھا، تجسس بڑھ رہا تھا، اس لیے اماں کی بات پر کندھے اچکا کر اپنے کمرے میں آ گئی اور کاغذ کو کھولنا چاہا، پر میں رک گئی۔ دل نے ملامت کی کہ امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے۔ چاچی نے سختی سے ہدایت دے کر منع کیا تھا کہ اس کو کھولنا مت، بس اپنے گھر میں کہیں بھی اس کو رکھ دینا۔ اس لیے اپنے تجسس کو مار کر میں نے اس کو الماری میں سنبھال کر رکھ دیا اور خود کو دوبارہ وہ کاغذ وہاں سے لینے سے سمجھانے لگی کہ اب اس کو دوبارہ تبھی دیکھنا ہے جب چاچی وہ مجھ سے مانگیں گی، ورنہ اگر اب اس بار ہاتھ میں ایسے ہی لے لیا وہ کاغذ تو امانت میں مجھ سے خیانت ہو جائے گی، کیونکہ مجھے بس یہ تھا کہ اس میں کیا تھا ایسا جو چاچی نے مجھے سنبھال کر دینے کو دیا۔ سوچنے والی بات یہ تھی کہ وہ چاچی اس کو اپنے پاس بھی تو رکھ سکتی تھی اپنے گھر میں، بھلا چاچا دیکھ لیتے یا کوئی اور، ان کو کون سا فرق پڑ جانا تھا اس بات کا؟ وہ تو ہمیشہ یہی کرتی آئی تھی، صرف اپنی مرضی۔ پر اس وقت یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی اور اس تجسس میں میرا آج کا دن گزر گیا۔ اگلے دن چاچی خود ہی ہمارے گھر چلی آئی اور میں نے دیکھا وہ اماں کے ساتھ بیٹھی بڑی خوشگواری سے باتیں کر رہی تھی، اور یہ منظر میں نے اپنی زندگی میں آج ہی دیکھا تھا، وہ بھی پہلی بار۔ دیکھ کر بڑی حیران ہوئی، پر بعد میں سوچا شاید چاچی نے جو کرن کے بارے میں بتایا تھا وہ سچ تھا، اور اسی وجہ سے شاید چاچی خود بدلنے لگی ہو اور ان پر یہ اثر ہو گیا ہو کہ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ یہ سوچ آتے ہی مجھے اپنی چاچی بہت اچھی لگنے لگی تھی اور میں بھی خوشگوار موڈ میں ان کے ساتھ بیٹھ کر باتوں میں حصہ لینے لگی۔ جب امی چائے بنانے کے لیے اٹھ گئیں تو چاچی نے مجھ سے پوچھا کہ میرا کام کر دیا تھا، جو کاغذ میں نے تمہیں دیا تھا وہ سنبھال کر رکھا ہے نا؟ میں نے ان کی بات سن کر ان کو بھرپور مطمئن کر دیا تھا، لیکن وہ چہرے سے کچھ بے چین نظر آنے لگی مجھے اپنی بات سے۔ اچانک ان میں آئی یہ تبدیلی مجھے کچھ الجھا سی گئی۔ وہ پورے گھر کو اپنی نظروں سے ایسے دیکھ رہی تھیں کہ ہر کونا کونا بغور دیکھ رہی تھیں، جیسے پہلے نہ دیکھا ہو۔ پھر کچھ دیر بعد جب انہوں نے اپنی نظروں سے پورا گھر چھان مارا تو میری طرف دیکھ کر کہا کہ وہ تم نے کہاں رکھ دیا ہے؟ میں نے ان کی بات کا اشارہ سمجھ کر کہا کہ وہ میں نے اپنے کمرے میں رکھ دیا تھا، الماری میں۔ تو میری بات سن کر جو انہوں نے کہا میں حیران ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ یہی صحن میں کہیں رکھ دیتی کسی جگہ پر، جبکہ میرے دماغ میں یہ خیال نہیں آیا تھا، تو میں نے صاف صاف کہہ دیا کہ مجھے اس طرف دھیان نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا تو ابھی رکھ دو، خیر ہے میری بچی۔ ان کے شیریں لہجے پر میں بات مان گئی، مجھے چاچی اچھی لگ رہی تھی۔ میں نے کہا بعد میں رکھ دوں گی، وہ خوش ہو گئی۔ اس کے بعد اماں ان کے لیے چائے بنا کر لے آئیں اور کرن کے بارے میں ان سے پوچھنے لگی، تو وہ افسردہ ہونے لگیں اور اماں کو بتانے لگیں وہ بات جو انہوں نے مجھے بتائی تھی، کیونکہ چاچی نے یہ ظاہر کیا تھا کہ ان کو نہیں معلوم کہ اماں کو معلوم ہے یہ بات۔ اماں نے بھی بھرم رکھ دیا اور چاچی کی سننے لگیں۔ کرن اپنے شوہر سے لڑ کر روز چاچی کے گھر آ جاتی تھی اور چاچی کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی، بقول ان کے کہ وہ اپنا گھر برباد کر رہی تھی۔ اسی لیے روز جب وہ آتی تو چاچی فوراً واپس جانے کا ان کو کہتی، پر وہ نہ مانتی، یوں ان کا جھگڑا ہو جاتا اور بات بڑھ جاتی۔ میری بھی اب سے کچھ دن بعد شادی ہو رہی تھی، میرا رشتہ ایک اچھے گھرانے میں ہو چکا تھا۔ اب وہ لوگ اماں سے شادی کی تاریخ مانگ رہے تھے، جو انہوں نے سب کے مشورے پر ایک تاریخ سوچ کر ان کو بتا دی۔ میری شادی کی تیاریوں میں میری چاچی پیش تھی، سب سے آگے۔ اماں سے زیادہ تو انہوں نے اپنی پسند کا سامان میرے لیے لیا تھا۔ اس اچانک تبدیلی پر ہم حیران تھے، پر میں مطمئن تھی، لیکن اماں کو کچھ کھٹک رہا تھا۔ یہ اظہار اماں ہم سے کئی بار کر چکی تھی، لیکن میں اپنی ہی خوشی میں سب کچھ بھولی ہوئی تھی، اور یوں دن پر لگا کر اڑ گئے اور میری شادی بھی ہو گئی۔ میری شادی پر چاچی نے مجھے ایک جائے نماز اور وظیفوں کی کتاب تحفے میں دی اور بولی کہ اس جائے نماز پر صرف تم ہی نماز پڑھنا، اور اکیلے میں یہ وظیفہ کرو گی تو شوہر تمہارا دیوانہ ہو جائے گا۔ میں نے ان کی بات مان لی، کیونکہ میں دیکھ رہی تھی کہ کرن اب اپنے گھر میں صحیح تھی۔ چاچی نے بتایا کہ انہوں نے اس طرح کی کتاب کرن کو بھی دی تھی تاکہ شوہر سے اس کی لڑائی نہ ہو اور وہ دونوں پرامن زندگی گزاریں، اور کرن کا شوہر اس سے بہت محبت کرے۔ اس لیے میں نے بھی ان کی بات پر عمل کرنا شروع کر دیا۔
पर वो किताब मुझे कुछ अजीब लग रही थी उठाने में, लेकिन समझ नहीं आई कि क्यों भारी सी थी वो किताब। और सुहाग रात पर शौहर के आने से पहले मैंने जल्दी से जाए नमाज बिछाई और वजीफ़ा पढ़ने लगी, ताकि आज से ही शौहर मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाए और मेरी हर बात माने और मेरे काबू में रहे। उस वक्त मैं वजीफ़ा ही कर रही थी जब बाहर कुछ खटका सा हुआ। मैं समझ गई कि मेरा शौहर आ गया है, इसीलिए अपना वजीफ़ा तेज़ तेज़ करने लगी। पर जो ही शौहर कमरे में आया तो मुझे देखते ही चीखने लगा और मैं अचानक उनकी चीखें सुनकर हैरानी से जाए नमाज से उठ खड़ी हुई। जब उसी वक्त पुलिस बुलवाकर मेरी तलाशी उन्होंने लेना शुरू कर दी। मैं हैरत से गंग उनको रोकती रही कि वो मेरी तलाशी क्यों ले रहे हैं, मैं मुजरिम थोड़ी हूँ। पर मेरे शौहर ने मुझे डांट कर चुप करवा दिया और फ़ौरन किसी को फ़ोन किया। उनकी बातों से मैंने अंदाज़ा लगा लिया था कि उन्होंने मेरे घर वालों को फ़ोन किया था और वो उनको यहाँ आने का कह रहा था। मैं नासमझी से सब कुछ देख रही थी जब कुछ देर में अम्मा, अब्बा, मेरे बहन भाई सब आ गए, जबकि चाची लोग नहीं आए थे। मैं अम्मा को देखकर उनमें छुपी। जब किसी की बात सुनकर मैं साकत हो गई, मेरे होश बिल्कुल उड़ गए थे। एक पुलिस वाले ने कहा था, सर ये देखें, सबूत मिला है, ये मुजरिम है, आपकी बात सच थी। वो मेरे शौहर से कह रहा था मेरे बारे में, लेकिन ये नामुमकिन था, मैंने कुछ नहीं किया था। पर जो वजीफ़ों की किताब थी जो मुझे पहले ही कुछ अजीब लग रही थी, उसको फाड़ कर उसमें से कुछ मंशियात बरामद की गई थी जिसका इल्ज़ाम मुझ पर लगाया गया था। सारी बातें सुनकर मैं तो अपने होशो हवास खोकर बेहोश हो गई थी। जब मुझे होश आया तो अपने करीब अपने घर वालों को पाया और अपने शौहर को। मेरे पूछने पर जो सच मुझे बताया गया वो मेरे लिए नाकाबिले यकीन था कि ये सारा खेल मेरे साथ चाची ने खेला था, हमसे बदला लेने के लिए। उनको बेटे नहीं थे, जबकि अम्मा को 3 बेटे थे। यही पुरखाश बचपन से वो हम में निकालती थी। फिर मेरा बड़ा भाई था जो वो किरण से मोहब्बत कर बैठा, पर चाची ने अपनी अना में कबूल ना किया और किरण को भाई के खिलाफ वरगला कर उसकी कहीं और शादी करवा दी, वो भी बड़ी जल्दी में। यूं उन्होंने सबके सामने ये जाहिर किया कि किरण ने अपनी पसंद से शादी की थी। वो भाई को खुश नहीं देखना चाहती थी, इसीलिए उनसे मोहब्बत छीन ली, जबकि किरण अपने शौहर से तलाक ले चुकी थी। और चाची ने जो मुझसे बयान किया था वो झूठ था। वो जिस बात पर लड़ती थी उनसे कि किरण अब भी चाहती थी कि भाई से शादी करना, पर चाची की अना को झुकना मंजूर नहीं था। लेकिन किरण ने उनको धमकी दी और घर छोड़कर हॉस्टल में रहने लगी तलाक के बाद, और हमें लगा कि वो अपने ससुराल में रह रही है। फिर उसकी धमकी से डर कर चाची मान गई, पर वो चाहती थी बात हम खुद करें, इसीलिए उन्होंने हम पर तावीज़ करवा दिया और मुझे अपने घर में रखने का कहा। वो कागज़ आम नहीं था, वो तावीज़ था जिससे हम सब घर वालों को खुद ही किरण से मोहब्बत होने लगे और हम चाची से बात करें कि किरण को तलाक दिलवा दें और भाई से शादी करवा दें। इस सब के लिए चाची ने मुझे इस्तेमाल किया था। पर अम्मा से ये गलती हो गई थी। वो तावीज़ मैंने सहन में रखे गमलों में छुपाया था और तावीज़ वाला गमला अगले ही दिन गलती से टूट गया था, तो अम्मा ने वो बाहर फिकवा दिया था। यूं वो तावीज़ हमसे दूर हो गया और उसका हम पर असर नहीं पड़ा, जबकि ये बात मुझसे खुफिया थी, मुझे मालूम नहीं थी। लेकिन चाची को लगा कि मैंने वो तावीज़ जानबूझकर कहीं फेंक दिया है। यूं उन्होंने मुझसे बदला लेना चाहा। किरण हॉस्टल में रहने की वजह से गलत सोहबत का शिकार हो गई थी और वो मंशियात जैसी चीज़ें बेचने लगी थी। उसने ही एक किताब में ये छुपाई थी जो चाची ने वजीफ़ों की किताब कहकर मुझे देती थी। तब भी मुझे किताब उठाने में अजीब लग रही थी। साथ में मेरे शौहर को मैसेज भी कर दिया था उन लोगों ने अनजान बनकर कि उनकी बीवी यानी मैं एक ख़तरनाक लड़की हूँ और मंशियात बेचती और खाती हूँ, और उनके घर भी वही लेकर गई हूँ एक किताब में छुपा कर, ताकि मैं इस्तेमाल भी कर लूँ और उनको मालूम भी ना हो। यूँ मेरा शौहर शादी की रात ही मुझे तलाक दे देगा और मैं तलाक के धब्बे के साथ पहली ही रात घर लौट आऊँगी। मेरा सारा घर उजड़ जाएगा और चाची को खुशी मिलेगी इससे, और उनका अनजाना बदला भी पूरा होगा। मैं बेकसूर थी, पर चाची जाने किस कसूर की सज़ा दे रही थी मुझे, जो मैंने किया भी नहीं था। हम बहन भाइयों से हसद उन्होंने इसलिए निभाया क्योंकि अम्मा के 3 बेटे थे और उनके नहीं थे। ये तो अल्लाह बेहतर जानता है किसको क्या देना है, हम इंसान थोड़ी जानते हैं। जाए नमाज और किताब की हकीकत जानकर अम्मा और अब्बा ने मेरे शौहर को सब कुछ बता दिया कि वो गिफ्ट मिला था, मेरा कोई कसूर नहीं था। तो उन्होंने जांच पड़ताल की तो किरण का नाम मुलव्विस आया, क्योंकि पुलिस उसको ढूंढ रही थी। काफ़ी बार पकड़ते पकड़ते बची थी वो, और चाची ने सारा बयान पुलिस के डर से दे दिया था जब पुलिस ने उन पर गिरफ्त कर दी थी। तो
यूं मेरी ज़िंदगी बच गई और मैं अपने शौहर के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारने लगी। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।